ज़ाद इब्राहीम का, ए मेरे माबूद जो बे औलाद है उन्हें साहिब औलाद कर दे, जो बेरोज़गार है उन्हें रोज़ी से लगा दे। खुदाया जो अपने बच्चों के शादी ब्याह रिश्तों के लिए परेशान, उन्हें बराबर के कुफ़ो इनायत कर दे। परवरदिगार हमारे ज़माने के इमाम का ज़हूर कर दे, मौला का ज़हूर हम सब के लिए बाइस आफ़ियत और रहमत करार दे। ये ज़री सामने इमामज़ादे इब्राहीम की है, इमाम मूसी काज़िम अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद, 8वें इमाम के भाई, बहुत साहिब एजाज़ और साहिब करामत इस वक्त शहर निशापुर के अंदर हैं। खुदावंद आलम इंशाअल्लाह परवरदिगार आप लोग को भी आना नसीब करें इन सब जगहों पे, और माबूद से यही दुआ है जो शरई हाजतें हैं परवरदिगार आप सबके तमाम हवाइज शरैया को इंशाअल्लाह अहले बैत अतहार इंशाअल्लाह पूरी करें। दुआ कर लें, ज़ारत कर लें, इंशाअल्लाह उम्मीद है कि खुदावंद आलम किस्मत करे आप सबसे इन्हीं बारगाह मासूमीन और मासूम ज़ादों में इंशाअल्लाह आप सबसे मुलाकात हो इंशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहum। अल्लाहुम्मा सल्ली। यहाँ से आए चलते हैं इमामज़ादे मोहम्मद महरूक की तरफ। ये बहुत साहिब करामत, बहुत साहिब एजाज़ हैं। खुदावंद आलम इंशाअल्लाह आप सबको भी किस्मत करे और आना नसीब करे इन बारगाहों में इंशाअल्लाह। आइए अंदर आ जाएं। इस सामने ज़रिया अक़दस है इमामज़ादे मोहम्मद महरूक की, और चौथे इमाम इमाम ज़ैनुद्दीन अलैहिस्सलाम के पोते होते हैं और बड़े ही साहिब एजाज़ साहिब करामत हैं। ये वो इमामज़ादे हैं कि जिन्हें ज़िंदा जला दिया गया था और उनके जिस्म नाज़नीन को इस जगह पर दफन किया गया है, और काफ़ी लोग इस जगह पे आते हैं, अपनी हवाइज को लेकर जाते हैं। हम भी इस बारगाह में आए हैं, दुआओं की गुजारिश जिन लोगों ने की थी खुदावंद आलम उनकी तमाम जो हाजतें थी अहले बैत के सदक़े में तमाम हवाइज शरैया पूरी हो, और जो मरीज़ बीमार हैं खुदा उन्हें सेहत इनायत करे, जो मुश्किल गिरफ़्तारियों में इनकी गिरफ़्तारियाँ बरतरफ हो। ये सामने बहरहाल ये कदम मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के सामने नज़र आ रहे हैं कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम जिस वक्त निशापुर में आए हैं और पहली आपके ज़ियारत के लिए जो बहरहाल इस जगह पर इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम आए हैं कि सिरहाने बहरहाल एक कदम निकला रखा था कि उसको निकाल के वहाँ लगा दिया गया कि बेहतरामी हुआ करती थी कि जिसकी वजह से वहाँ लगा दी। इंशाअल्लाह खुदा किस्मत करे, परवरदिगार आप सबको भी आना नसीब करे इंशाअल्लाह। बहरहाल इस वक्त हम लोग इमामज़ादे मोहम्मद महरूक की बारगाह में आ चुके हैं, और मौला रज़ा के वहाँ कदमों के निशान है कि जो आपने कदमों के निशान की ज़ियारत की है, और ज़ियारत की नियत कर लें। ज़ियारत पढ़ते हैं इमामज़ादे मोहम्मद महरूक की अपनी तरफ से, वालिदैन की तरफ से, आबा व अजदाद मरहूमीन जान पहचान वाले जुमला क़ब्रुल मोमिनीन मोमिनात ऐसे हज़रात के जिनके दिलों में आने की तमन्नाएँ हैं, पहुँचने की तमन्नाएँ हैं, पहुँच न सके, उन सब की तरफ से क़ुर्बतन अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैका अय्युहस सय्यिदुज़ ज़की अत्ताहिरुल वली वद्दाई अल हफ़ी, अशहदु अन्नका क़ुल्ता हक़्क़न व नतक़्ता हक़्क़न व सिदक़ा व दअउता इला मौलाई मौलाका अलानियतन व सिर्रा, फ़ाज़ा मुत्तबिउका व नजा मुसद्दिक़ुका व ख़ाबा व ख़सरा मुकज़्ज़िबुक वल मुतख़ल्लिफ़ु अन्का इशहद ली बिहाज़िहि शहादा लिअकून मिनल फ़ाइज़ीना बिमारिफ़तिक। ले आ गई बारगाह मासूम ज़ादे इमामज़ादे मोहम्मद महरूक। दुआ कर लें खुदा से, परवरदिगार से कि माबूद जिस तरह तूने हमें आना नसीब किया है पालने वाले, ऐसे ही और जिनके दिलों में तमन्नाएं उन सब को भी आना नसीब कर दे। ले अकून मिनल फ़ाइज़ीना बिमारिफ़तिका व ताअतिका व तस्दीक़िका व इत्तिबाइक व सलामु अलैका या सय्यदी व इब्ना सय्यदी, अंत बाबुल्लाहिल मौत मिन्हु वल माखूज़ अन्हु, आतैतुका ज़ाइरन व हाजती लका मुस्तौदान व हाना ज़ास्तौदअका दैनी व अमानती व ख़वातीम अमली व जवामिअ आमाली इला मुंतहा जली। वस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आए सलाम करें
امام زاد محروق کو، جن کے لیے پیغمبر کی بھی حدیث ہے، آج اس بارگاہ میں آئے، اس امام زادے کے پاس جس کی زیارت کو خود امام رضا غریب آئے ہیں۔ یہ وہ امام زادے ہیں کہ جن کے جسم نازنین کو آگ کے اندر پھینکا گیا، آپ کے جسم اطہر کو جلایا گیا۔ یہ بہرحال دن شہزادی کے شہادت کے دن چل رہے ہیں، ہاتھوں کو جوڑیں گے۔ اے بی بی زہرا، آپ کے دروازے پہ لکڑیاں جمع کی گئی، اسلام کی پہلی آگ آپ کے دروازے پر لگائی گئی بی بی، مگر وہ آگ اسی جگہ پہ نہ رکی، بلکہ یہ آگ وہاں سے ہوتے ہوئے مدینے سے کربلا پہنچی اور شام غریبہ میں سکینہ کے دامن میں لگی۔ سکینہ کہتے اتنی چھوٹی تھی جنہیں یہ بھی نہ معلوم تھا کہ جب آگ لگتی ہے رکا جاتا ہے یا بھاگا جاتا ہے۔ حمید ابن مسلم کو رحم آتا ہے، بی بی کے دامن سے آگ کو بجھاتا ہے۔ سکینہ پوچھتی ہے اے شیخ مجھے نجف کا راستہ بتا دے۔ کہتے نجف جا کے کیا کرو گی؟ کہتی ہے میرے دادا علی وہاں رہتے ہیں، میں ان سے شکوہ کروں گی۔ میرے بابا کو شہید کیا، میرے بھیا کو شہید کیا، میرے ننھے اصغر کو بھی شہید کیا گیا۔ مانگ لے دعا آخری جملہ آخری فقرہ۔ کہتے یہ آگ تنہا وہیں نہ رکی، وہاں سے ہوتے ہوئے ان جگہوں پر بھی پہنچی اور اس امام زادے کے جسم نازنین کو جلا کر خاکستر کیا گیا۔ ہاتھوں کو جوڑیں گے بی بی زہرا، وہ مصیبتیں جو آپ کی اولادوں پر پڑی کسی پر نہ پڑی، مگر پھر بھی آقا حسین کا جنازہ 3 دن کے بعد دفن تو کیا گیا، لیکن یہ آپ کی اولادیں جن کا جنازہ بھی اٹھنا نصیب نہ ہوا، خاکستر کو اس جگہ پہ دفن کیا گیا۔ الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ خدایا ہمارے اس توسل کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔ پروردگار پالنے والے ہمارے زمانے کے امام کا ظہور کر دے، مولا کا ظہور ہم سب کے لیے باعث عافیت و رحمت قرار دے۔ خدایا جو مشکل گرفتاریوں میں جو حاجتیں لے کر آئیں اس امام زادے کا واسطہ، ان سب کی ہم سب کی تمام شرعی حوائج کو پورا کر دے۔ کہتے ہیں ان کے پاس جو بھی آتا ہے خالی ہاتھ واپس نہیں جاتا۔ یہ میری ماں اور بہنیں میرے بھائی یہ سب بارگاہ معصوم زادے میں ہیں، امام زادے محمد محروق کو واسطہ دیں، ان کے جد امام حسین کا ان کے توسل سے دعا کرتے ہیں۔ خدایا پالنے والے ہم سب کی جو شرعی حوائج ہیں ان سب کو عنایت کر دے۔ خدایا ہمارے حق میں جو خیر ہے وہ عنایت کر دے، جو شر ہے اس کو بھی خیر سے بدل دے۔ پالنے والے زیارت کو ہماری عمر کی آخری زیارت قرار مت دینا، ہمیں بار بار ان جگہوں پہ آنا نصیب کر دے۔ اللہم صلی اللہ بہرحال اس وقت بارگاہ امام زادہ محمد محروق کی بارگاہ میں ہیں اور انشاءاللہ دعا گو ہیں، آپ سب کی طرف سے نائب الزیارہ ہیں۔ انشاءاللہ اس حقیر کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور انشاءاللہ دعا ہے کہ پروردگار سے انہی بارگاہوں میں آپ سب کو ملنا نصیب کریں اور جو شرعی حاجتیں ہیں انشاءاللہ خدا آپ سب کی پوری کرے۔ امید ہے کسی طرح انشاءاللہ کسی اور امام زادے کی بارگاہ میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ چلیں تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔